अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज हम जिक्र करेंगे मुनकिर और नकीर का। ये मुनकिर और नकीर कौन होते हैं? हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं, वो दो फरिश्ते जो कब्र में आते हैं, इनके नाम मुनकिर और नकीर हैं, जो कब्र में इम्तहान लेने वाले फरिश्ते कहलाते हैं। मेरे वो अज़ीज़ दोस्त जो मेरा चैनल फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, क्या हालत होगी जब तुम मुनकिर और नकीर को देखोगे? उन्होंने अर्ज़ किया, ये मुनकिर और नकीर कौन हैं? आपने इरशाद फरमाया, ये कब्र में इम्तहान लेने वाले फरिश्ते हैं। इनकी आवाज़ें कड़कती गरज की तरह हैं, इनकी आंखें चुनिया देने वाली बिजली की तरह चमकदार हैं। ये अपने बालों को रोनते आएंगे और अपने दांतों से कब्र को खोदेंगे और इसमें दाखिल हो जाएंगे। इनके पास लोहे का एक गुरूस होता है। अगर इसके गिर्द सब अहले मिना जो लाखों की तादाद में दौरान हज मौजूद होते हैं जमा हो जाएं तो इसे ना उठा सकेंगे। मुनकिर नकीर के सवाल और जवाब। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैयत के मुतालिक इरशाद फरमाया, ये तुम्हारे जूतों की आवाज़ भी सुनता है जब तुम पुश्त करके लौटते हो। बस इस वक्त इसके पास 3 फरिश्ते आते हैं, 2 तो रहमत के फरिश्ते होते हैं और एक अजाब का फरिश्ता होता है। फिर अजाब का फरिश्ता ऊपर को चला जाता है। इसके बाद इन दोनों में से एक दूसरे से कहता है, खुदा के वली के साथ नरमी इख्तियार कर। तो वो इससे नरम लहजे में पूछता है, आपका रब कौन है? वो जवाब देता है, मेरा रब अल्लाह है। फिर वो कहता है, आपका दीन क्या है? तो वो जवाब देता है, मेरा दीन इस्लाम है। फिर वो पूछता है, आपका नबी कौन है? वो जवाब देता है कि मेरा नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो वो कहते हैं, ये तुझे किसने बतलाया? तो जवाब देता है, मैंने खुदा की किताब पढ़ी थी, बस मैं इस पर ईमान लाया था और इसकी तस्दीक की थी। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने इरशाद फरमाया, जो कुछ खुदा ताला ने तख्लीक किया है इंसान इससे गफलत में है। जब हक ताला ने इसकी तख्लीक का इरादा फरमाया तो एक फ़रिश्ते से फरमाया, इसका रिस्क लिख दे, इसका अजल लिख दे, इसका बदबख्त या नेक होना लिख दे। इसके लिखने के बाद ये फ़रिश्ता चला जाता है तो हक ताला एक और फ़रिश्ता भेजते हैं जो इसकी हिफाजत करता है यहाँ तक कि वो जवान हो जाए। फिर ये फ़रिश्ता भी चला जाता है। इसके बाद हक ताला इस पर 2 फ़रिश्ते मुकर्रर कर देते हैं जो इसकी नेकियां और बुराइयां लिखते हैं। फिर जब इसे मौत पेश आती है तो ये दोनों फ़रिश्ते भी चले जाते हैं और मौत का फ़रिश्ता आ जाता है ताकि इसकी रूह कब्ज़ करे। मौत वाक़या होने के बाद जब वो कब्र में पहुँचता है तो इसके जिस्म में रूह लौटा दी जाती है और इसके पास कब्र के 2 फरिश्ते आते हैं जो इसका इम्तहान लेते हैं, यानी मुनकिर नकीर सवाल और जवाब करते हैं। जब क़यामत कायम होगी तो इस पर नेकियों और बुराइयों के दोनों फरिश्ते उतरेंगे और इसका नामा एमाल खोल कर इसकी गर्दन में बांध देंगे। फिर इसके साथ खुदा के रूबरू पेश होंगे। एक इसका चलाने वाला होगा और एक निगरान होगा। फिर आपने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा तुम्हारे सामने एक बहुत बड़ा मरहला पेश आने वाला है जो तुम्हारे बस का नहीं। बस खुदाए अजीम से मदद मांगो, इसकी मदद ये मरहला तय हो सकता है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए उमर, तेरी क्या हालत होगी जब तुझे ज़मीन में दफन किया जाएगा और तेरे लिए 3 हाथ का गड्ढा खोदा जाएगा और 2 हाथ एक बालिश नापी जाएगी। फिर दफन के बाद तेरे पास काले सिया मुनकिर और नकीर आएंगे जो अपने बालों को घसीटते होंगे। इनकी आवाज़ें गोया के सख्त कड़कड़ाने वाली गरज है और इनकी आंखें गोया के अंधा कर देने वाली बिजली हैं। ज़मीन कब्र को अपने दांतों से खोदेंगे और तुझे घबराहट की हालत में बिठा देंगे और तेरे साथ सख्ती से पेश आएंगे और तुझे खौफजदा कर देंगे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, हजूर, मैं इस दिन इसी ईमान की हालत में होऊंगा जिस पर अब हूँ। आपने फरमाया, हाँ, इसी हालत पे होगे। तो अर्ज़ किया, हजूर, मैं खुदा के हुक्म से इन दोनों को काफ़ी हो जाऊँगा।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک جنازے میں شریک ہوئے۔ جب آپ اس کے دفن سے فارغ ہوئے اور لوگ واپس جا رہے تھے تو آپ نے فرمایا یہ اس وقت تمہارے جوتوں کو کھسکھساہٹ سن رہا ہے۔ اس کے پاس منکر اور نکیر آئے ہیں جن کی آنکھیں تانبے کی دیگوں جیسی بڑی اور خوفناک ہیں، ان کی ڈاڑھیں بیل کے سینگوں جیسی بڑی اور خوفناک ہیں، ان کی آوازیں بادل کی گرج جیسی خطرناک ہیں۔ یہ اسے بٹھا لیتے ہیں اور سوال کرتے ہیں کہ وہ کس کی عبادت کرتا تھا اور اس کا نبی کون تھا۔ بس اگر تو وہ ان لوگوں میں سے تھا جو خدا کی عبادت کرتے تھے تو کہے گا میں خدا کی عبادت کرتا ہوں اور میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں جو ہمارے پاس معجزات لے کر آئے، بس ہم آپ پر ایمان لائے اور ان کی پیروی کی تو صحیح عقائد پر زندہ رہا اور اسی حالت پر تجھے موت آئی اور تو اسی حالت پر زندہ کھڑا ہوگا۔ پھر اس کے لیے جنت کی طرف ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور اس کی قبر فراغ کر دی جاتی ہے، اور اگر وہ اہل شک منافقین اور کافرین میں سے تھا تو کہے گا مجھے کچھ علم نہیں، میں نے لوگوں سے سنا جو وہ کہتے تھے، میں نے بھی وہی کہہ دیا تھا۔ تو اسے کہا جائے گا کہ تو نے اسلام کے متعلق شک میں زندگی گزاری، اسی پر مرا، اب تو اسی حالت پر روز قیامت میں اٹھائے گا۔ پھر اس کے لیے قبر سے دوزخ کی طرف ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب میت قبر میں رکھ دی جاتی ہے تو اس کے پاس دو نیل گوں فرشتے آتے ہیں، ایک نام منکر ہے، دوسرے کا نام نکیر۔ تو وہ میت کو کہتے ہیں تو اس آدمی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق کیا کہتا ہے؟ تو وہ وہی کہتا ہے جو دنیا میں کہا کرتا تھا کہ یہ خدا کا بندہ اور اس کا رسول ہے۔ تو وہ کہتے ہیں ہم تمہارے نیک آثار یا خدا کی اطلاع سے جانتے تھے کہ تو یہی جواب دے گا۔ اس کے بعد اس کی قبر 70 ہاتھ وسیع کر دی جاتی ہے اور اسے اس کے لیے نور سے منور کر دیا جاتا ہے اور اسے کہا جاتا ہے اب سو جائیے۔ تو وہ کہتا ہے میں اپنے متعلقین کے پاس لوٹنا چاہتا ہوں تاکہ انہیں اپنے انجام خیر کی اطلاع کروں۔ تو ان میں سے ایک فرشتہ کہتا ہے نہیں، اب دنیا میں واپس نہیں جا سکتے، اب تو سو جائیے، جیسے دلہا سوتا ہے، جیسے کوئی نہیں جگاتا سوائے اس کے جو اس کے متعلقین میں سے زیادہ پسندیدہ ہو، یہاں تک کہ اسے اس کے ٹھکانے سے حق تعالیٰ ہی اٹھائیں گے۔ اور اگر وہ میت منافق کی ہوتی ہے تو جواب دیتی ہے میں نے لوگوں سے سنا تھا جو وہ کہا کرتے تھے، میں بھی اسی طرح کہہ دیا کرتا تھا، میں آپ کے سوال کا جواب نہیں جانتا۔ تو وہ کہتے ہیں ہم بھی جانتے تھے کہ تو یہی جواب دے گا۔ پھر زمین کو کہا جاتا ہے کہ اس پر مل جا، تو وہ اس پر مل جاتی ہے اور اس کی پسلیاں توڑ دیتی ہے، بس وہ اس قبر پر یا اس حالت میں عذاب میں رہتا ہے یہاں تک کہ حق تعالیٰ اسے اس کے اس ٹھکانے سے روز قیامت میں اٹھائیں گے۔ اللہ اکبر۔ تو دوستو آپ کو آج میں نے بتایا کہ منکر نکیر کون ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں منکر نکیر کے سوالات سے بچائے اور ان کے سوالات کا صحیح جواب دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قبر کے عذاب سے اور دوزخ کی آگ سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔